अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम शेख नूरुद्दीन वली रहमतुल्लाह का जो प्रोज है इसका हम तीसरा वीडियो बना रहे हैं। पैरा 4 से ये शुरू होगा। When he finally left the cave, he had turned into a dedicated missionary. जब शेख नूरुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह वहाँ उस केव से 12 साल के बाद बाहर आए तो वो पूरी तरह एक मिशनरी बने थे। He moved from place to place. He moved from place to place in Kashmir, preaching his simple gospel of the fear of God and accountability before Him after death. Commitment to the principles of truth, justice, and love, and service of mankind. यहाँ पे कुछ वर्ड्स है जिनको हमने पहले समझना है। सपोज यहाँ पे है पहला यहाँ पे वर्ड आया गॉस्पिल। गॉस्पिल को इसको कहेंगे सिंपल गॉस्पिल। गॉस्पिल हम कहेंगे यहाँ आप देख लीजिए, a set of ideas that somebody believes in and tries to persuade others to accept. हम कहेंगे गॉस्पेल उन चीज़ों को हम कहेंगे। सपोज कोई इंसान है जो कुछ आइडियाज़ पे कुछ प्रिंसिपल्स पे बिलीव करता है कि उनको मानता है, फिर वो दूसरों को परसुएड करने की कोशिश करता है, दूसरों को मनाने की कोशिश करता है कि वो भी उन प्रिंसिपलों को माने और उन पे एक्ट अपॉन करे। या हम दूसरी सूरत में इनको कहेंगे गॉस्पेल को हम कहेंगे ट्रुथ को भी कहेंगे या रियलिटी भी कहेंगे। तो यहाँ पे जो इस सेंटेंस में जो यहाँ पे गॉस्पेल यूज हुआ है, इस्तेमाल हुआ है, उसका मतलब यह है कि उन्होंने ही मूव्ड फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। वो कश्मीर के कोने कोने में उसने कोने कोने तक पहुंचा तो वहाँ पे उसने प्रीचिंग की। मुबल्लिग की सूरत में वहाँ पहुंचे और वहाँ पे लोगों को उन्होंने प्रीच किया सिंपल गॉस्पेल के बारे में। जो आइडियाज़ उन्होंने स्टडी किए थे, जिन पे उनका उन्हें बिलीव था कि वही वो दूसरों तक पहुंचाना चाहते थे। जैसे कि फियर ऑफ गॉड, अल्लाह से डरना। लोगों को कहते थे कि अपने क्रिएटर से डरो। अकाउंटेबिलिटी बिफोर हिम, उसके सामने कल आपको जवाब देना है। आफ्टर डेथ का मरने के बाद आपको अपने क्रिएटर के सामने खड़ा होकर जवाब देना। आप जो भी इस दुनिया में करोगे उसके बारे में आपको जवाब दी है। ऐसा नहीं है कि आप इस दुनिया में ऐसे ही आए हो और यहाँ से चले जाओगे ऐसे ही, तो आप किसी कोई पूछताछ नहीं होगी। लेकिन ऐसा नहीं है। तो शेख लोगों को समझाना चाहते थे कि यहाँ से जाके हमने अल्लाह के सामने खड़ा होना है और अल्लाह के सामने हमने यहाँ पे जो कुछ भी हमने किया है या किया होगा उसका हमने वहाँ पे जवाब देना है। कमिटमेंट टू द प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रूथ। कमिटमेंट को जब हम डिफाइन करेंगे, कमिटमेंट को हम बताएंगे कमिटमेंट क्या होता है। एन एग्रीमेंट और प्लेज टू डू समथिंग इन फ्यूचर, कि हम एक वादा करते हैं, इकरार करते हैं, प्लेज उठाते हैं, इकरार करते हैं कि हम ये काम करेंगे। कमिटमेंट उसको कहेंगे कि हम फ्यूचर में किसी काम को करने के लिए क्या प्लेज लेते हैं कि हम ये काम करेंगे। इसी तरह शेख यहाँ पे लोगों से क्या कमिटमेंट लेना चाहते थे। कमिटमेंट होता था प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रूथ, कि सच्चाई को मानो और सच्चाई पे अमल करो, सच्चाई पे ही चलो। जस्टिस और इंसाफ से रहो, इंसाफ किया करो। एंड लव, और मोहब्बत दिया करो, मोहब्बत से रहा करो। एंड सर्विसेज ऑफ मैनकाइंड, और लोगों की खिदमत किया करो। जो अल्लाह ने इंसान ज़ात बनाई है दुनिया में, इनके एक दूसरे के काम आया करो, एक दूसरे को लाभ दे दो, एक दूसरे के मुसीबत या खुशियों में उनके साथ काम आया करो। By his saintly life, he set an example of simplicity. जो उसकी ये जिंदगी थी वली जो उसकी रिशाना जिंदगी थी, जो उसकी ये सादी जिंदगी थी, एक नेक जिंदगी थी, वर्चुअस जिंदगी थी, उसने एक एग्जाम्पल सेट की सिंपलिसिटी की, सादगी की, सच्चा ट्रूथफुलनेस को, सच्चाई की। एंड डिवोटेड सर्विस ऑफ मैनकाइंड, उसने लोगों को दिखाया कि लोगों के लिए कैसे अपने आप को वक़्फ़ किया जाता है, लोगों के लिए कैसे काम किए जाते हैं। As a missionary, he taught us that a true saint is not one who escapes from life, but one who does the duties of life with honesty and humility. उसने दिखाया, शेख ने दिखाया एज एक अच्छा मिशनरी बन के, एक अच्छा मुबल्लिग बन के, एक अच्छा दीन का दाई बन के उन्होंने दिखाया, हमें सिखाया, लोगों को सिखाया, और खुसूस हमें सिखाया, हम सब इंसानियत को सिखाया कि एक सच्चा सेंट कैसे
زندگی سے بھاگتا نہیں ہے. اسکیپ مینز بھاگنا. یہ ایسا ہم یہاں پہ اس کو ہم ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ ایک انسان کو سچائی سے نہیں بھاگنا چاہیے, زندگی سے نہیں بھاگنا چاہیے, بلکہ اس کو کیا کرنا, but one who does the duties of life with honesty and humility. لیکن اس نے خود کر کے دکھایا کہ زندگی کے جو فرائض ہیں حقوق العباد ہو یا حقوق اللہ کے حقوق ہو یا عام لوگوں کے حقوق ہو, عام انسانوں کے حقوق ہو, ان کو کس طرح دیانتداری, آنیسٹی, دیانتداری کے ساتھ اینڈ ہیوملٹی اور نرم مزاجی کے ساتھ کیسے ان کو انجام دیا جا سکتا ہے. سپوز اگر کوئی انسان دنیا میں کسی کے کام آتا ہے, اس میں بھی کیا اللہ کا شکر کرنا چاہے کہ اللہ نے مجھ سے وہ کام لیا, کہ یہ اللہ کا ہی احسان ہے, اس نے مجھ سے کوئی اچھا کام کروایا. اسی کو کہتے ہیں ہیوملٹی, اپنے اندر نرمی پیدا کرنا. ایسا نہ ہو کہ پرائڈ انسان کو فیل ہو. پرائڈ جو ہے یہ اللہ کا صفت ہے, بندے میں نہیں آنا چاہیے. تو شیخ نے ہمیں یہ بھی سکھایا کہ ہیوملٹی کے ساتھ کام کرنے چاہیے, اپنے فرائض کو انجام دینا چاہیے. In one of his verses, اپنے ایک ورس میں, اپنے ایک شعر میں یا مصرے میں, he tells us that the chosen servants of God are those who worship him sincerely and fulfill their duties in life regularly. ان کا ایک شعر ہے جس میں شیخ کہتے ہیں کہ سرونٹ جو ہوتے ہیں, چوزن سرونٹس جو ہوتے ہیں, جو سرونٹس ایسے جب ہم کہتے ہیں تو سرونٹ ہم کہتے ہیں غلام کو یہاں پہ, لیکن ہم اس کو کہیں گے بندے ہوا کہ ہم سب اللہ کے بندے ہیں, کہ ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے, ہمیں آلمائٹی کی عبادت کرنی چاہیے. یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو بھی اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے بندے ہیں, سرونٹس آف گاڈ جو اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے جو بندے ہیں, اور دوز وہ ہیں چوزن بندے, وہ بندے ہیں جن کو اللہ نے چنا ہے, وہ بندے ہیں who worship him sincerely, جو اس کو sincerely سچے دل سے اس کی عبادت کرتے ہیں. کوئی پریٹنڈنس اس میں نہیں ہوتی ہے, کوئی دکھاوا نہیں ہوتا ہے, بس رضائی الہی کے لیے ہی کام کرتے ہیں, اللہ کی عبادت کرتے ہیں. and fulfill their duties in life regularly, اور جو باقی اس کے فرائض ہوتے ہیں, سپوز جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, حقوق العباد جو ہوتے ہیں, جو دوسرے لوگوں کے حقوق ہوتے ہیں, ماں باپ کے ہوتے ہیں, بھائی بہن کے ہوتے ہیں, پڑوسیوں کے ہوتے ہیں, ان میں بھی وہ فرائض بھی وہ اچھی طریقے سے انجام دیتے, خود بھی انہوں نے اچھے طریقے سے دیے, اور دوسروں کے بارے میں انہوں نے کہا کہ چوزن سرونٹس وہی ہیں جو یہ اچھی طریقے سے انجام دیتے ہوں گے, اور ریگولرلی دیتے ہوں گے, لگاتار دیتے ہوں گے. The Sheikh attracted disciples everywhere. شیخ کے جو ڈسپلس تھے, ڈسپلس کے بعد ہم کریں گے تو ہم اس کو ڈسپل کو ہم شاگرد بھی کہیں گے, یا یہاں پہ اس کو ڈیفائن ہم اس طریقے سے کریں گے, one who accepts and assists in spreading the doctrine of another. وہ انسان جو مانتا ہے کسی دوسرے کا. سپوز ہمارا کوئی پیر ہے, وہ پیر, ہم اس پیر کے جو اصول ہیں, وہ ڈاکٹرنز کہتے ہیں اصول, اس کے جو اصول ہیں, اس کے جو یہ پرنسپلس ہیں, ان کو ہم مانتے ہیں, اور ماننے کے بعد ہم اس اپنے پیر کے ان اصولوں کو اس سیپریٹ کرنے میں, پھیلانے میں مدد دیتے ہیں. اسی کو کہتے ہیں ڈسپل, جو یہ کام کرے گا, ایک تو مانے گا, دوسرا اس کو پھیلانے میں اس کو مدد دے گا. یہاں پہ ہم ایسے کریں گے جیسے ہمارے ٹریڈیشن میں, کشمیری ٹریڈیشن میں ہے, پیر اور مرید کا کام ہوتا ہے. پیر کا وہ مرید ہوتا ہے جو پیر کے کہنے پر چلتا ہے, اور اس کے پرنسپل ہوتے ہیں پیر کے, ان کو پھیلانے میں بھی اس کو مدد دیتا ہے. The Sheikh attracted disciples everywhere. شیخ کے مرید ہر جگہ تھے, ہر کونے میں تھے کشمیر کے. All of them were noble. سب کے سب کیا تھے, نوبل تھے, شریف نوبل سولز تھے, وہ سب کے سب اس کے جو ڈسپلس تھے, مرید تھے, وہ شریف تھے. And lived lives of piety and in the services of their fellow beings. انہوں نے بھی ایک پاک زندگی بسر کی, اور وہ بھی کیا, انہوں نے بھی اپنے آپ کو فار دا سروسز آف دا فیلو بینگس کے لیے انہوں نے بھی ڈیووٹ کیا, انہوں نے بھی اپنے ساتھیوں کے لیے, باقی ہیومن بینگس کے لیے اپنے آپ کو پیش رکھا. آج زیادہ ہی لمبا ہو گیا. اوکے, فی امان اللہ, خدا حافظ.